सबसे पहली चीज जो सीखने की है वो ला इलाहा इल्लल्लाह है, वो अल्लाह की पहचान है कि अल्लाह कौन है। तो अल्लाह खुद अपने आप को ना बताए तो हम तो नहीं जान सकते अल्लाह कौन है। तो अल्लाह ताला ने अपना तारुफ करवाया खुद ही, अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा कुरान शुरू होता है अल्लाह की तारीफ से, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह अपने आप को बता रहा है कि मैं कौन हूं। और जात का जो तारुफ होता है सिफात से होता है, सिफात से होता है। तो खाली तारिक जमील कहने से शुभ हो सकता है कि कौन तारिक जमील, क्योंकि डॉक्टर भी हो सकता है, वकील भी हो सकता है, इंजीनियर भी हो सकता है। तो जब साथ लगेगा मौलवी तारिक जमील तो एक अलग पहचान होगी, जब लगेगा डॉक्टर तारिक जमील तो अलग पहचान होगी। तो जात का तारुफ होता है सिफात के साथ। तो अल्लाह ताला ने पहला तारुफ करवाया अल्हम्दुलिल्लाह, जितनी मेरी तारीफ करो वो कम है कि मैं ही तारीफ के काबिल हूं। मैं कौन हूं? मैं अल्लाह हूं। मेरा तारुफ क्या है? रब्बिल आलमीन, मैं सारे जहानों का पालने वाला हूं। ये पहला तारुफ रब्बिल आलमीन, मैं सब जहानों को पालता हूं। कि सबसे ज्यादा जो धोखा इंसान को लगता है और वो अल्लाह की नाफरमानी करता है तो वो इस रोटी के पीछे करता है और इस दुनिया की जरूरतों के पीछे। तो अल्लाह ताला ने पहला तारुफ करवाया कि बेगम हो जाओ, पालना मेरा काम है। तुम्हारा इम्तिहान होगा कि एक तरफ हलाल होगा एक तरफ हराम होगा। मैं कहूंगा हलाल कि चल हलाल हराम छोड़ो, एक तरफ सच होगा एक तरफ झूठ होगा। मैं कहूंगा सच के चल झूठ छोड़ दे, देने वाला मैं हूं मेरे हाथ में। एक तरफ ज्ञानत होगी एक तरफ धोखा होगा। मैं कहूंगा धोखा ना दे, ज्ञानदारी से चल। एक तरफ इंसाफ होगा एक तरफ जुल्म होगा। तो मैं कहूंगा जुल्म ना कर, इंसाफ पे चल। तो बीच में शैतान आकर कहेगा पैसा तो सारा इधर है तू कहां जा। तो एक शैतान नेगेटिव बनकर आएगा और मेरी तालीम के खिलाफ तो मैं उठाएगा, कहेगा पैसा तो सारा इधर है तू कम जा, सच्चाई भी कम नहीं। तो उस वक्त रब्बुल आलमीन याद रखना कि पालने वाला अल्लाह है और देने वाला अल्लाह है। अगर मुझे सच पे चलना है, झूठ नहीं, दयानत पे चलना है, ख्यानत नहीं, इंसाफ पे चलना है, जुल्म नहीं, जिन चीजों से रोक दिया उसको छोड़ देना है चाहे कितना ही नफा नजर। इतना ही मुझे उसमें फायदा नजर आ रहा हूं, मैंने वो नहीं करना। अल्लाह कह चुका है मत करो। फिर उसमें से अल्लाह ताला एक और इम्तिहान देगा कि तुम्हारे कारोबार का पीक टाइम है और अल्लाह अकबर की आवाज आएगी और अल्लाह कहेगा अब कारोबार छोड़ के मेरे घर आ गए। तो शैतान कहेगा तुम्हारे तो कस्टमर रख रहे हैं, तुम्हारी तो मीटिंग हो रही, तुम्हारी तो सारा काम खराब हो जाएगा। तो फिर कुरान की पहली आयत याद करो, रब्बिल आलमीन के पालने वाला अल्लाह वो रिश्ते दे, यहां से नहीं वहां से। फिर एक ये इम्तिहान चलेगा, अल्लाह ताला नमाज के लिए उठा देगा, आ जाओ जोर में कारोबार का टाइम है, असर में कारोबार का टाइम है, फजर में नींद चढ़ी हुई कहेगा उठो, ईशा में थका हुआ है कहेगा खड़े होगा मुसल्ले, मगर में खाने का टाइम है कहेगा पहले सजदा कर फिर खाना। ये छोटे छोटे इम्तिहान और पीछे आवाज आ रही रब्बिल आलमीन पालने वाला अल्लाह है। लिहाजा मैं कारोबार में किसी को धोखा नहीं दूंगा, झूठ नहीं बोलूंगा,
सूर पे नहीं करूंगा, सूर पे हंसता है। अल्लाह का फरमान सच है, मैं सूद को हटा देता हूं। पूरी दुनिया में जो इकोनॉमी हिल गई है उसके पीछे सूद बहुत बड़ी वजह है। सूद सबका बहुत बड़ी वजह है, सूद ना हो सारी दुनिया खुशहाल। जब तक सूद है दुनिया खुशहाल नहीं होगी, चंद लोग खुशहाल होंगे, दुनिया खुशहाल नहीं होगी, कुछ लोग खुशहाल होंगे, लेकिन सारी दुनिया नंट होगी। رب العالمین پالنے والا اللہ ہے کہ جب چار پیسے میں پل جمع ہو جائیں گے تو اللہ کہے گا اس میں سے 2.5% مجھے واپس کر، میرے غریب بندے کو دے۔ تو جب جس کے پاس تھوڑے اس کو تو زیادہ محسوس نہیں ہوگا، اس نے لاکھ پہ 2500 دینا تو 2500 تو میں نے ملا چھوڑ دوں، جس کو کروڑ پہ 2500000 دینا پڑا وہ سوچے گا 2500000 کٹھا جا رہے ہیں۔ تو شیطان کہہ کر 2500000 سے کوئی اور ڈیل کر دیا، تو اللہ تعالیٰ کہے گا نہیں یہ میں نے تمہیں دیا ہے، دیکھو تمہاری سیکت نہیں آسانی، صرف تم سے میں نے 2.5 روپے واپس مانگا، 100 میں سے 2۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت پر 100 میں سے 10 روپے تھے، 100 میں 10 تھا، ہم سے 100 میں 2 تھے، کہ یہ غریب کہا کہ اس کو پہنچا۔ تو جیسے تو مسجد کا ادب کرتا ہے کہ یہ نماز کی جگہ ہے، غریب کا بھی ادب کر کو تیرے زکات ادا کرنے کی جگہ ہے، اس پہ احسان نہ جترا کے میں دے رہا ہوں، مندے ہی میں تیرے منہ پہ ماروں گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جو لوگوں پر احسان کر کے پھر جتراتا ہے کہ میں تیرے نال ہے پیتا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی طرف نظر بھی نہیں کرتا اور اس سے بات بھی نہیں کرتا۔ تو پھر یہاں امتحان آتا ہے کہ پالنے والا اللہ ہے، مجھے یہ دینا ہے، مجھے دینا میرا نہیں ہے، یہ تو 100 بھی میرا نہیں، میرا اللہ نے دیا، میرے پاس کون سی کوالٹی ہے جو میرے پاس یہ آ گیا، میرے اللہ نے دیا ہے۔ پھر یہ 100 کون سا ہے، یہ 1 لاکھ ہے، 1 کروڑ ہے، 1 ارب، یہ کون سا ہے جو 1 سال فارغ پڑا رہا ہے، پورا سال اتنی اللہ نے آسانی فرمائی، یہ نہیں کہ جو آتے ہی اس میں سے 2.5% نہیں کرو، نہیں آتے ہی نہیں، پورا سال گزر گیا ہے، پورا سال گزر گیا ہے، آج 16 دسمبر ہے، تو اگلے سال 16 دسمبر تک اگر یہ پیسہ فارغ پڑا ہوا ہے تو اس میں سے اتنے پیسے اللہ کے نام پر غریب ہے، اتنی آسانی۔ پورا سال تم نے استعمال نہیں کیا تو پتا چلا فالتو ہے، اور اگر پورے سال پڑا رہا اور 1 دن پہلے تم نے استعمال کر دیا تو تمہاری زکات ختم، ہمارا کوئی پتا نہیں۔ اسلام کا سال 360 دن کا ہے، 360، تو 360 دن کی بجائے 350 دن پڑا رہا، 55 دن، 56، 57، 58، 59 دن پڑا رہا، اور اس نے تم نے لگا دیا، 1 دن ابھی باقی تھا تو زکات کا مطالبہ نہ رہ جاؤ، اتنی آسانی۔ پھر اللہ تعالیٰ اور پیسہ دے دے اور صحت بھی دے دے تو پھر اللہ کا ایک مطالبہ آئے گا، چلو بچو، یہ شیطان کہے گا کون جا رہا ہے، تم کاروبار کا پیچھے کیا بنے، پیچھے کام کا کیا بنے، پیچھے کاروبار کا کیا بنے۔ تو پھر یہ آیت یاد کرو، الحمد للہ رب العالمین، پالنے والا اللہ ہے، پالنے والا اللہ ہے۔ اس آیت کا جتنا یقین آئے گا اتنا آپ کا کاروبار ٹھیک ہوتا جائے گا، اور آپ سچائی والے بنے، جھوٹ سے بچیں گے، دھوکے سے بچیں گے، فراڈ سے بچیں گے، فریب سے بچیں گے، اوروں کو سکھ پہنچا کے آپ کو راحت محسوس ہوگی۔ تو اللہ کا پہلا تعارف ہے الحمدللہ رب العالمین، پالنے والا اللہ ہے۔ ایک صحابی نے اپنے نوکر سے کہا، جب وہ بڑا خرید کے کہا، وہ بازار میں گئے اور 300 درہم کا بڑا خرید کے، جب صحابی نے دیکھا، ان کا نام ہے جریر بن عبداللہ، تو بڑا قیمتی تھا، مالک کو نہیں پتا تھا
कि मेरे घोड़े की कीमत क्या। तो उन्होंने देखा घोड़ा कीमती है और मालिक 300 में बेच रहा है, तो वो कहने लगे क्या भाई मैं अगर तेरे घोड़े के 400 दे दूं तो तुम्हें कोई इतराज है? कहने मेरे लिए तो खुशी की बात, अगर 500 दे दूं तो और भी अच्छी बात, 600 दे दूं तो इससे भी अच्छी बात, 700 दे दूं तो ये भी बड़ी अच्छी, 800 दे दूं। वो कहने लगा जनाब मैं तो 300 पे भी राजी हूं, बड़ी गलत बताई जानते हो, कभी लेने वाला बड़ा था बेवकूफ बनाते हैं, तो जितने की चीज होती है उससे भी 10 गुना नीचे करके उससे लेते हैं। और कहता शुक्र है मेरी बिक गई इतने में बिक गया, जो लेने वाला होता है वो घटाता है लेने वाला बढ़ता है। और यहां क्या हो रहा है कि लेने वाला बढ़ा रहा है 300, 400, 500, 600, 700, 800 ले ले चल पहुंच कर चला गया। तो उनके नौकर ने पूछा जरी रजीलानों से कि ये 500 किस खुशी में बढ़ाए थे, मैं तो 300 में सौदा कर गया था और कानून शरा सौदा ठीक है कि मेरा जग है ये मैं 100 डॉलर में बेचू या 1 डॉलर में बेचू मुझे और आप अगर मैं खुशी से 1 डॉलर में बेच रहा हूं ये 100 का है तो शर्म आप पर कोई इल्जाम है। तो जरीर पे कोई इल्जाम नहीं था, लेकिन इस्लाम ने कुछ कानून बताए हैं कुछ अखलाक बताए। तो जरीर फरमाने लगे कि बात यह है कि उसका घोड़ा 800 का था 300 का नहीं था, अगर मैं 300 में रख लेता तो ये मुसलमान से धोखा होगा, पर मैंने अल्लाह के नबी ने मुझसे वादा लिया था कि तुमने जिंदगी भर किसी को धोखा नहीं दिया, जिंदगी भर किसी को धोखा नहीं दिया, तुमने सबकी ख्याल खाही जानी। तो ये इसके पीछे यकीन क्या है, रब्बुल आलमीन के पालने वाला तो अल्लाह है, तो मैं किसी को धोखा क्या दूं, मैं झूठ क्यों, मैं शराब क्यों बेचू, मेरे मजहब ने शराब को हराम करार दिया, मुझे इसमें पैसा नजर आ रहा है, लेकिन नहीं साफ कर अंजाम तबाही है। तो सबसे पहली चीज अल्लाह पालने वाला है, ये तो कुछ छोटी सी मिसाल है, दुकान जमींदारा, आप अल्लाह की रबूबियत पर जरा गौर फरमाएं, जहां हमारी पहुंची कोई पहुंची कोई, ये जमीन 1000 किलोमीटर की रफ्तार से घूम रही है, 1000, हम इसकी रफ्तार घटा सकते हैं बढ़ा सकते हैं, 1000 किलोमीटर के घूमने की घंटा घूमने की वजह से इसमें मुनासिब टाइम रात का है और मुनासिब टाइम दिन का है, 8-10 घंटे का दिन हो जाता है, 10-12 घंटे की रात हो जाती है, थोड़ी सी कमी बेशी के साथ दिन में काम पूरा हो जाता है, रात को आराम पूरा हो जाता है। अगर अल्लाह ताला इसकी रफ्तार 500 किलोमीटर फी घंटा कर दे तो हम कुछ कर सकते, न्यूजीलैंड बड़ा एडवांस बनकर रोक ले, अमरीका उससे भी एडवांस रोक ले, तो जब 500 किलोमीटर फी घंटा इसकी रफ्तार हो जाए तो फिर क्या होगा, 24 घंटे का दिन हो जाएगा, 24 घंटे की रात हो जाएगी, सूरज की आग जला के तबाह कर देगी और रात की ठंडक फ्रीज करके तबाह कर देगी। इसको इस अंदाजे में कौन चला रहा है? अच्छा इसका क्रास ले, अगर अल्लाह थोड़ा सा एक्सीलेटर ज्यादा कर दे, ओवर स्पीड कर दे, और 2000 किलोमीटर फी घंटा इसकी रफ्तार कर दे तो हमारे पास कोई है ब्रेक कौन रख सके, फिर क्या होगा, 6 घंटे का दिन हो जाएगा, 6 घंटे की रात हो जाएगी, ना काम पूरा हो सकेगा ना आराम पूरा हो सके और हम खत्म होकर रह जाएंगे। मैंने सुबह की एक हरकत बताई, जमीन यूं घूमती है ठीक, फिर ये ऐसे ऐसे हरकत करती है, ये हरकत करती है क्योंकि बहुत बड़ी है ना, तो घूम तो ऐसे ऐसे कांपती है, लेकिन ये खुद नहीं कांप रही, ये इसमें यूं थर थरा यहां तक जाती है,
23 ڈگری کے زاویے پر جاتی ہے, پھر وہاں سے ہٹتی ہے اور یوں آخر 23 ڈگری کے زاویے پر جاتی ہے. یہ اس کی موومنٹ ہے. یہ اگر اللہ اس کو باندھ دے اور اس کو یوں نہ ہونے دے, بالکل سے سیدھا کر دے, ایسے ایسے نہ ہونے, تو پوری زمین پہ موسم ختم ہو جائے گا. اور زمین کی جو سورج کی جو آگ ہے, جس طرف سورج ہوگا وہ جلا کے راک کر دے, جس طرف رات ہوگی وہ ٹھنڈا کر کے فریز کر دے. یہ جو یہاں آتی ہے اور یہاں آتی ہے, اس سے موسم بن, ادھر گرمی آ رہی ادھر سردی جا رہی, جب یہ یوں جا رہی تو ادھر سردی آ رہی ادھر گرمی جا رہی. اور جب یہ یہاں ہوتی ہے سال میں دو دفعہ, تو 22 اپریل اور 18 مارچ, 22 ستمبر اور 18 مارچ. 22 ستمبر کو پوری دنیا میں 12 گھنٹے کا دن ہوتا ہے, 12 گھنٹے کی رات ہوتی ہے, کیونکہ زمین بالکل سیدھی ہوتی ہے. اور 18 مارچ کو پوری دنیا میں 12 گھنٹے کا دن ہوتا ہے, 12 گھنٹے کی رات ہوتی ہے, کہ زمین بالکل سیدھی ہوتی ہے. اس کی یہ حرکت جو اللہ کر رہا ہے, اس سے موسم پیدا ہو رہے ہیں, گرمی آ رہی, سردی آ رہی, بہار آ رہی, خزاں آ رہی, اور ہوا میں حرکت ہے. اگر یہ نہ ہو تو یہ کتنا بڑا اسپیکر لگ گیا ہے, آپ ایک لفظ نہیں سمجھ سکے, کیونکہ یہ ہوا کو ایسے حرکت دیتی ہے. یہ جو زمین یوں کرتی, یہ ہوا کو حرکت دیتی ہے, تو ہوا کی حرکت سے چیز ٹریول کرتی ہے. اگر ہم اس کو یوں سیدھا کر دیں تو یہاں 10,000 اسپیکر ہوں اور ہم میرے سامنے بیٹھے ہوں, ایک لفظ نہیں سن سکتے. میں آپ کے کان پہ منہ رکھ کے بات کروں پھر بھی نہیں سن سکیں گے, کیونکہ جو بیچ میں وسیلہ وہ ہوا ہے. ہوا کی موومنٹ, موومنٹ نہ ہو تو آواز آگے جا نہیں سکتی. الحمدللہ رب العالمین. پھر زمین میں اللہ نے کشش رکھی. کشش آئنسٹائن کے زندگی کے آخری 10 سال اس ریسرچ میں گزرے کہ یہ کشش کیوں ہے, نہیں سمجھ میں آئے. اللہ نے رکھی. اگر یہ زمین دگنی ہوتی, 24,000 کلومیٹر کی بجائے 48,000 ہوتی, تو آپ سب لوگ زمین پہ ایسے چلتے جیسے کوئی گارے میں پھنسا ہوا چلتا, کہ اس کی کشش ہمیں پکڑ لیتی, وہ شدید کرتی, تو ہم پاؤں یوں اٹھاتے تو یوں اٹھاتے. ہر آدمی یوں چلتا ہے جیسے گارے میں چل رہا, پھنس پھنس کے ہر آدمی چل رہا تھا. اور اگر اس کو اللہ تعالیٰ 3 گنا کر دیتا تو مضبوط آدمی تو پاؤں نکال سکتا, چھوٹا موٹا تو بیٹھا ہی ہو گیا. اور اگر اللہ تعالیٰ اس کو 5 گنا کر دیتا, یہ سب کیلکولیٹ باتیں ہیں, اگر اللہ تعالیٰ اس کو 5 گنا کر دیتا زمین کو, تو 6 فٹ کا آج جو نوجوان ہے اس کا قد چوہے کے برابر, گریوٹی اتنی طاقت کے ساتھ اس کو کھینچتی اس کو اٹھنے نہ دیتی. الحمدللہ. بولو تو یہ گریوٹی کتنے میں آپ لوگوں نے خریدی ہے, کتنے ڈالر لگائیں گے؟ ایسا میرے ایک اور بات, اگر میں اس کو نکال ہی دیں, کشش کو نکال دیں, تو پھر کیا ہوگا؟ سورج ایک بہت بڑی بلا ہے جو ہم سے 9,30,00,000 میل کے فاصلے پر, اس میں سے ایک ایک شولا جو نکلتا ہے وہ 3,00,000 کلومیٹر لمبا ہوتا ہے. اور اس میں ہر سیکنڈ ہیلیم گیس پھٹتی ہے اور ہائیڈروجن میں تبدیل ہوتی ہے ہر سیکنڈ. اور اس ایک سیکنڈ میں جو اس میں دھماکہ ہوتا ہے, جو ہیلیم دھماکہ ہوتا ہے, وہ اس کو ہائیڈروجن میں بدل, وہ بدلنے والا اب آسمان پر وہ اللہ ہے. اللہ, یہ جو ایک سیکنڈ میں سورج میں دھماکہ ہوتا ہے اور ہر سیکنڈ میں ہو رہا ہے, تو 50 کروڑ ایٹم بم کے پھٹنے سے جو انرجی پیدا ہوتی ہے وہ ایک سیکنڈ میں سورج میں ہر وقت پیدا ہو رہی ہے, ہر وقت پیدا ہو رہی ہے. اگر اللہ تعالی زمین کی گریوٹی کھینچ لے تو پھر کیا ہوگا؟ اسی لمحے زمین 5,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے سورج کی طرف سفر شروع کر دے, کیونکہ سورج اس کو کھینچتا ہے. تو زمین اپنا دفاع کرتی ہے اپنی گریوٹی کی وجہ سے, اس کو توڑ دیتی, میں نہیں جانتا, میں نہیں جانتا.
تو اگر اللہ تعالیٰ کشش کو نکال دیں تو چند 9 کروڑ میل کے فاصلے پر 9 کروڑ 30 لاکھ 5,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کے حساب سے مہینہ لگ جائے گا, 2 لگ جائیں گے, 3 لگ جائیں گے, یہ زمین سیدھی سورج کی آگ میں گرے گی جہاں 2.5 کروڑ سینٹی گریڈ کا ٹیمپریچر چلا جاتا ہے. 1500 سینٹی گریڈ پر لوہا پانی بن جاتا ہے, صرف 1500 سینٹی گریڈ لوہا پانی بن جاتا ہے. الحمدللہ رب العالمین, نہیں کریں گے تو کہاں سے کھائیں گے؟ لے کر آؤ گریوٹی کہیں سے کری, پھر ہوا میں آکسیجن 21%, نائٹروجن 78%, کاربن ڈائی آکسائڈ 1%, 1% سے کم ہے کچھ, باقی کچھ اور گیسز. اب ہمارے پاس کوئی سلنڈر ہے تو گیٹ ہے کہ ہم نے پکڑ کے بیٹھے ہوئے کہ 21 سے آگے نہیں جانے دینا آکسیجن. اگر اللہ تعالیٰ صرف 1 درجہ بڑھا دے آکسیجن 21 سے 22 ہو جائے, بس 21 سے 22, تو ہر گھر میں آگ لگے گی, چولہے کی آگ ساری فضا کو پکڑ لے, ہر گھر میں عورت چلے گی. اور اگر ایسے 25% کر دے, 25%, تو جنگلوں میں آگ لگ جائے گی. اور نیوزی لینڈ میں کتنے جنگل, سارے جنگلوں میں آگ لگ جائے. اس کو 21 پہ کیا ہوا ہے, اس کو 78 پہ کیا ہوا ہے, گیج کس کے ہاتھ میں؟ الحمدللہ رب العالمین. بادلوں پہ ہماری طاقت ہے, اگر اللہ بارش روک دے زمین تباہ و برباد ہے, زندگیاں ختم ہیں. کہ میرا رب الم تر ان اللہ یسجی سحابا ثم یؤلف بینہ ثم یجعلہ رکاما, دیکھتا نہیں ہو تیرا رب کیسے بادلوں کو لاتا ہے؟ انا سببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهه وابا متاعا لكم ولانعامكم. دیکھتا نہیں ہو تمہارا رب کیسے بارش برساتا ہے؟ صبا, سببنا الماء صبا, ہم بارش برساتے ہیں بڑے انوکھے انداز. انوکھے انداز کا کیا مطلب؟ عام طور پر بارش کا بادل 1200 میٹر کی بلندی کا ہوتا ہے, عام طور پر 1200 میٹر, 1200 میٹر سے بارش ہوتی ہے. اگر اس سمندر کا پانی کڑوا نہ ہوتا تو بارش نہ ہوتی. کافی عرصہ میں سوچتا تھا کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہذا عذب فرات ساجر شرابه وهذا ملح اجاج, کہ یہ ہے میرا میٹھا پانی جس کا پینا بڑا مزیدار ہے اور یہ ہے میرا کڑوا پانی. تو میں سوچتا تھا یہ اللہ کوڑا پانی ہو تم نے بتا دیا, میٹھا تو نعمت ہے کوڑا کیوں نعمت؟ تو وہ ترسا میرے دماغ میں یہ بات گھومتی رہی گھومتی رہی گھومتی, لیکن مجھے اس کا جواب نہیں. تو پھر وہ خود ہی ایک دن بعد میں پڑھ رہا تھا, کچھ پہلے پڑھا ہوا ہے, میں مدرسے آنے سے پہلے میڈیکل سائنس میں تھا, پھر علیحدہ لے کر آیا. تو پھر مجھے خیال آیا بعد میں کہ اگر یہ پانی کڑوا نہ ہوتا سمندر کا تو بارش نہیں ہو سکتی, میٹھے سمندر بارش کا سبب بن ہی نہیں سکتا. سمندر کا نمک ہی بارش کا سبب ہے. ایک سیکنڈ ہو گیا کہ ایک سیکنڈ ہو گیا, ایک سیکنڈ میں 15 ارب ٹن پانی بخارات بن کر ہوا میں لوڑا دیتا, 15 بلین ٹن پانی اللہ سورج کی آگ سے بخارات بنا کے ہوا میں اڑاتا. پھر آپ دیکھ تو سمندر ہر وقت اوکھا ہی رہتا ہے, موجی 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 کیوں ہے؟ تو ان موجوں سے جھاگ پیدا ہوتی, جھاگ سے بلبلے پھٹتے ہیں, وہ جو بلبلے پھٹتے ہیں کچھ پانی تو نیچے آ جاتا ہے, کچھ چھوٹے چھوٹے پانی کے ذرات اتنے چھوٹے ہوتے ہیں تو وہ نیچے نہیں جاتے, ان کو ہوا پکڑ لیتی.
और उनको ऊपर ले जाते, ऊपर ले जाते, इनमें नमक होता है, इनमें नमक होता है, इन पानी के जरात को हवा ऊपर ले जाता, ऊपर ले जाती, ऊपर ले जाती और 1200 मीटर पे जाकर नमक को फैला देती। नमक ठंडक का सबब है, नमक ठंडक का सबब। हमारे यहां खेवड़ा में पान है नमक की, अंदर जाओ तो सर्दी लगने लगती, नमक ठंडक पैदा करता। तो ये नमक ऊपर कठा होता है, फिर जहां मेरा रब बारिश का इरादा करता है तो वहां नमक की ठंडक जो बुखारा रोजाना जा रहे हैं 15 अरब टन हर सेकंड में, ये नमक के ठंडक उन बुखारा को पकड़ दी है और उन्हें ठंडा करना शुरू कर दिया। वो ठंडा होते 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 पानी के बारीक कतरों में बदलते हैं, फिर वो मोटे होते जाते हैं, मोटे होते जाते हैं। तो जब वो वजनी हो जाते हैं और हवा उनको उठा नहीं सकती तो वो नीचे गिरना शुरू हो जाते हैं। 1200 मीटर से बारिश के कतरे के बराबर किसी चीज को गिराया जाए 1200 मीटर से, तो उसकी रफ्तार है 558 किलोमीटर फी घंटे। किसी भी चीज को फेंको बारिश के कतरे के बराबर, चने का दाना फेंको, 558 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से वो नीचे आना चाहिए। और बुलेट फायर गोली की रफ्तार होती है 1700 किलोमीटर फी घंटा, तो आधे के करीब उसकी रफ्तार बनती है। तो अगर मेरा रब 1200 मीटर से बारिश बरसाता और बीच में अपनी कुदरत न दिखाता तो ये बारिश आती 558 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से, तो गंजे को तो 4 कतरे ही काफी। ना कोई सड़क, और तुम्हारे तो सारे घर लकड़ी के, लकड़ी लकड़ी से खोखे, हमारे खोखे तो खोखे, तुम्हारे तो सारे घर खोखे। तो ये तो यू जाते उस लंडर सड़कें, हर शीट 558 किलोमीटर के हिसाब से चीज आ रही हो तो क्या चीज उसको होगी। तो मेरा रब क्या करता है, आपको नजर नहीं आ रहा लेकिन बेशुमार स्पीड ब्रेकर है, स्पीड ब्रेकर से रफ्तार टूट जाती है, तो इतने स्पीड ब्रेकर हैं कि वो बारिश उनको ठक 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 यूं आ रही है, टूट के आ रही, देखने में सीधी आ रही लेकिन वो बीच में लगातार उसकी रफ्तार को तोड़ता है, तोड़ता है, तोड़ता है, तोड़ता है। जब वो मेरे सर पे गिरती है और मस्जिद की छत पे गिरती है, सड़क पर गिरती है, तो उसकी रफ्तार सिर्फ 8 किलोमीटर फी घंटा, 550 किलोमीटर को अल्लाह ताला हवा में खत्म कर देता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, पालने वाला अल्लाह है। ये दुकान तो सिर्फ अल्लाह इम्तिहान ले रहा है, अल्लाह की कसम अल्लाह में बैठ के खिला, जन्नत में नहीं खिलाए। यहाँ तो कद छोटा सा कद है, 5-5.5 फुट तक पेशाब भी लगा हुआ है, पखाना भी लगा हुआ है, बीमारी भी है, नींद भी है, वहां मेरा रब जिंदगी भी हमेशा की दे रहा है। कद भी 130 फुट का कद है, 130 फुट हाइट है हर मर्द औरत की। खाने के बाद पखाना नहीं, पीने के बाद पेशाब नहीं, आदमी सोने में भी वक्त जाया करता है, नींद कोई ऊन कोई, करोड़ों साल गुजर जाएंगे हम आंख बंद नहीं हो, ऐसे इतनी देर के लिए आंख बंद नहीं हो। खाने बैठो खाते रहो, पीने बैठो पीते जाओ, सबसे आखिरी दर्जे का जन्नती जब आएगा, आखिरी बिल्कुल सबसे छोटा, तो उसको 80,000 नौकर, उसके सामने 80,000 डिशे खाने की रखेंगे और 80,000 पीने के शरबत रखेंगे। वो खाने भी सारे खा जाएगा, शरबत भी सारे पी जाएगा, न पेट फटेगा, न आंख थकेगी, न जबड़े थकेगी। और यहाँ तो खाने की लज्जत जब भूख होती है तो होती है, भूख ना तो नहीं होती, और भूख कम होती है तो लज्जत भी कम होती है, और कितनी लज्जत बाकी हो बेबसी होती है कि हम क्या करें, खा लिया क्या। हमारे माशाल्लाह पठान बड़े होते हैं मेहमान नवाज, तो हम कलात में गए तो उन्होंने हमारी बहुत बड़ी ज्यादत की वहां कलात वालों ने, तो हमारी जरूरत से बहुत ज्यादा खाना था। एक हमारे साथी थे मरहूम फौतों के, वो खाने के बड़े बादशाह समझे जाते थे, उन्होंने जोर तो बहुत दिखाया, अगर आकर रहे हम बैठे थे कहने के हाय, तो हमारे साथी ने पूछा राजा साहब क्यों है हाय, बच के वापस कर। हाय किसी माँ को क्या कह सकते,
جنت میں ایسا نہیں ہے. کھانے بیٹھو 1000 سال کھاؤ، 1 لاکھ، 1 کروڑ، جتنا مرضی کھاؤ. اور مزے کی بات یہ، ہر لقمے کی لذت پہلے سے زیادہ ہوگی اور ہر گھونٹ کی لذت پہلے سے زیادہ ہوگی. اور اللہ تعالیٰ نے جو وہاں نہریں بنائی، نہر نہیں، نہریں، دودھ کی، شہد کی، شراب کی، پانی کی، اس میں جو چلتے ہیں جہاز اس کی سیر تفریح کے لیے، وہ ایک ایک جہاز کی لمبائی چوڑائی کو اللہ کسی وقت کو نہیں جانتا ہے، تو اس کو خوبصورت مچھلیاں گھیر لیں گی اور ہر مچھلی خوبصورت زبان میں بات کرے گی، آپ مجھے کھائیں گے، آپ مجھے کھائیں گے، تو وہ کہے گا ضرور کھاؤں گا. جس کو اشارہ کرے گا وہ اچھل کے کشتی پر آ جائے گا. پھر وہ پوچھے گی آپ کیسا کھائیں گے، کباب کھائیں گے، سالن کھائیں گے، کیسا کھائیں گے؟ کوئی بنگالی ہو تو بڑا مزہ دے گا. وہ کہے گا میں کباب کھاؤں گا تو صرف کتنا یوں کندھا یوں کرے گا، تو اس میں سے کباب نکلنا شروع ہو جائے. دوسرے کو یوں کرے گی تو اس میں سے پکوڑا نکلنا شروع ہو جائے. تخت پر بیٹھے تو پرندے سامنے آ جائیں. ایک ایک پرندہ اونٹ کے برابر بڑا ہوگا. ایک پرندہ کہے گا اب مجھے کھائیں، کہے گا آپ مجھے کھائیں، مجھے ٹیسٹ کریں. چونکہ موت کوئی نہیں، جس کو آپ کھائیں وہ اللہ پر اسے زندگی دے کے اڑا دے گا، موت کوئی نہیں، وہ پھر زندہ ہو کے اڑ جائے گا. لہٰذا ہر ایک کا شوق ہوگا مجھے کھائیں، مجھے کھائیں. ان میں سے ایک پرندہ کہے گا حضرت میں نے جنت الفردوس کا پانی پیا ہے، سلسبیل کا میں نے پانی پیا ہے، تو جنت الفردوس کی گھاس میں نے کھائی ہے، آپ ذرا مجھے ٹیسٹ کریں. تو وہ جنت الفردوس کا سن کر کہے گا ٹھیک ہے تو ٹیسٹ کر. تو وہ اس کے پر ہوں گے جب پر اپنے مور کو ناشتے دیکھا ہوگا، کیا حسن حسن ہے، اس نے دنیا میں ایسا حسن بنایا، جنت میں کیا کیا ہوگا. تو اپنے پروں کو ایسے کھولے گا، اس کے 70,000 پر ہوں گے، پروں کو کھول کر یوں کرے گا. جب وہ یوں کرے گا تو ہر پر میں سے کھانے کی ایک ڈش نیچے اترے گا، کہ اللہ کے ولی کھا، صلہ ہے جو تو دنیا میں حرام سے بچ، نافرمانی سے بچ، کھاؤ. تو جو رب جنت میں ایسے کھلا سکتا ہے یہاں کیوں نہیں کھلا سکتا ہے؟ یہاں امتحان ہے سچ اور جھوٹ کا، ظلم اور عدل کا، دھوکے اور دھیانت کا، فراڈ فریب اور سچائی کا امتحان ہے. تو سب سے پہلی چیز جو سیکھنے کی ہے وہ رب العالمین ہے. اسی کے ساتھ میں اگلی بات کہنا چاہتا تھا، جس کے لیے میں نے آدھا گھنٹہ آپ کے ساتھ یہ سارا مذاکرہ کیا ہے اللہ کے رب ہونے کے، کہ آپ اس دیش میں لو تو اتنا کمائیوں میں نہ لگو کہ نہ اپنا ہوش ہو، نہ بچوں کا ہوش ہو، نہ بیوی کا ہوش ہو. صبح بھی کام، شام کو بھی کام، دو دو شفٹیں، نہ نماز کا ہوش، نہ اپنا. صبح نکلے رات کو 11 بجے آئے تو کس کے لیے کما رہے ہیں؟ اس کے لیے کما رہے ہیں. آپ صبح سے جو چلے کام کے لیے اور رات آپ کو ہو گئی کام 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 کام. کلاس کو انگلینڈ حادثہ جانا ہوتا ہے تو ہمارے علاقے کے بہت سے لوگ وہاں آباد ہیں اور بڑے مالدار لوگ، لیکن ان کی حالت اتنی قابل رحم ہے کہ نہ ان کی ہفتے کو چھٹی ہے، نہ اتوار کو چھٹی. تو ایک دن میں نے ان کو گھر میں جمع کیا، میں نے آپ لوگ اس لیے کما رہے ہو، آدمی کماتا ہے کہ راحت ہو، سکھ ہو، چین ہو، تو تم بے وقوف ہو، عید کے دن میں چھٹی نہیں کر رہے، تو کس لیے کما رہے ہو؟ اگر اپنے لیے کما رہے ہو تو تمہیں راحت کہاں ہے؟ اور اگر بچوں کے لیے کما رہے ہو تو تم بچوں کے پاس بیٹھتے کب ہو؟ نہ انہیں تمہارا پتا ہے، تمہیں ان کا پتا ہے. صبح تم کام پہ نکلتے ہو اور ان کو سوتا چھوڑ کے جاتے ہو، رات کو آتے ہو تم کو سوتا پاتے، تو تم کیسے ماں باپ؟ سروس یہ دبل شفٹ کر رہے ہو کہ میں بڑا گھر لے لوں، بڑی گاڑی لے لوں، مجھے اس کی قسطیں دینی ہیں،
तो लिहाजा मुझे ज्यादा कमाई करने छोटा कर लिया, छोटी कर लिया। रब अल्लाह है, यहां माथे पे लिखा हुआ रिश्ता है, रोक नहीं सकता। मेरे रब की कसम, माँ बाप अपनी औलाद का हिस्सा नहीं बना सकते। माँ बाप के जिम्मे तरबियत है, तरबियत है, रिस्क माथे का होता है। बादशाहों को छोड़कर लोग मरे और औलादे फकीर हो गई, फकीर में छोड़कर मरे और औलादे बादशाह हो गई। अल्लाह दिन बहुत ये वाकयात दिखाता है। तो जब पालने वाला अल्लाह है तो एतदाल से चलो, डबल शिफ्ट ना करो, अंधाधुन काम ना करो। अपनी अपनी सबसे पहले अपने लिए वक्त निकालो कि सबसे पहले तुम पर तुम्हारा हक है, अपने लिए वक्त निकालो, पर अपनी बीवी के लिए वक्त निकालो, अपने बच्चों के लिए वक्त निकालो, अपने दोस्तों के लिए वक्त निकालो। एक इस मोबाइल फोन ने दवाई कर ली, टॉयलेट में भी लगे होते हैं, हाँ कर दो थोड़ा कर दो, पेशाब कर रहा है इसने तो हमारी जो प्राइवेसी थी तबाह करके रख। ये जरूरत की चीज है, जरूरत के वक्त इस्तेमाल। जब पालने वाला अल्लाह है, जब देने वाला अल्लाह है, और उसके देने के लिए खजाने भी खत्म हुए, खजाने भी खत्म हुए। अल्लाह अपने खजानों की मिसाल देता है, लोग बारह किस्में बताई तुम्हारे पिछले और मौजूदा, तुम्हारे इंसान और जिन्नात, तुम्हारे जिंदा और मुर्दा, तुम्हारे बूढ़े तुम्हारे जवान, तुम्हारे मर्द तुम्हारी औरतें, तुम्हारे खुश तुम्हारे तर, ये सारे के सारे, तुम्हारे छोटे तुम्हारे बड़े, ये सारे के सारे इकट्ठे हो जाए। एक में आदम की सारी नस्ल और जिन्नात की सारी नस्ल इकट्ठी हो जाए। फैसा अलूरी अल्लाह का कहता है मांगो। अच्छा अगर अल्लाह ताला लगा देता बारी बारी मांगो तो त्रैसा दिया तो मेरी बात क्या बोलने, बारी बारी मांगो कौन इंतजार करता। तुम्हारा रब कहता है बोलो, इकट्ठे बोलो, बोलो इकट्ठे बोलो। दुनिया में 6000 जुबानें तो आज हैं, हजारों पीछे मिट गई, हजारों आगे पैदा होंगी। सब अपनी जुबानों में मांगो और बोलो, औरत मर्द बूढ़े जवान अरब अजम, हर हर अपनी बोली में बोलो, मुंह के इशारों में बोलो, कमजोर दिल की धड़कनों में बोलो। तो मैं वो रब हूं जो सबकी इकट्ठी सुनूंगा, कोई धोखा नहीं देगा, ये क्या बोला वो क्या बोला, और तुम सब का चाह तुम सबको दे दूं तो मेरे खजानों में एक कतरे के बराबर कमी नहीं आती। तो भाइयों, जब पालने वाला अल्लाह है तो मैं ये गुजारिश करूंगा, एतदाल से दुनिया में लगा, अंधे होके न लगा। दिन रात डबल शिफ्टें चल रही हैं, किसके लिए कर रहा? अगर तुम बड़ा घर लेना चाहते हो तो तुम्हें अपनी राहत खाना चाहिए, तुम तो जॉब पे खड़े हो, घर किसके लिए? बड़ी गाड़ी लेना चाहते हो तो किसके लिए? तुम तो सारे दिन एक टांग पे खड़े हो, मेरे इतने स्टोर, मेरा इतना कारोबार, किसके लिए? धनी औलाद के नसीब में है कि नहीं? हमारा एक जागीरदार मरा, 900 मुरब्बे छोड़ गया पूरी स्टेट पर, एक 900 मुरब्बा, एक मुरब्बा 25 एकड़ का होता है। इस वक्त उसके बेटे के पास 9 मरले जमीन नहीं, 9 फुट। उसके बाप का जो मैनेजर था उसके घर में रह रहा है, वो उसको रोटी दिया। रिस्क यहां लिखा होता है माथे पर, उसके गुस्से में बेफिक्र हो जाओ, अपनी औलाद को पहचान करवाओ तुम मुसलमान को, उन्हें बताओ अच्छा इंसान कैसे बनना है, उन्हें बताओ दुनिया में आने का मकसद क्या है, उन्हें बताओ जिंदगी के उसूल क्या है।
अंदर अच्छाई और बुराई की पहचान पैदा हो। क्लियर? विच इज टाइम मंथ। जितना तुम बी बच्चों के साथ, तुम मियां बीवी बच्चे आपस में बैठोगे, तुम्हारी मोहब्बत बढ़ेगी। जिसम का पुर्व दिनों को पुर्व देता है। एक घर में रहकर बीवी भी जॉब और खामिद भी जॉब और बच्चे स्कूल में, और रात को आए परदेशियों की तरह अपने अपने कमरों में सो, कुछ बैठने का वक्त था तो किसी ने मोबाइल खोल लिया, किसी ने लैपटॉप खोल लिया, किसी ने टीवी खोल लिया, तो आपस में कब तुम एक दूसरे की सुनते हो? कुछ अपनी कहना, कुछ गैरों की सुनना, कुछ दर्द लेना, कुछ दर्द बांटना, ये कब होगा? इंसानियत इस चीज का नाम तो नहीं है कि तुम्हारे पास घर बड़ा हो, तुम्हारे पास गाड़ी बड़ी हो, तुम डबल शिफ्ट में काम कर रहे हो, या कारोबार तुमने इतना बढ़ा लिया हो कि तुम्हें न खाने का होश है, न पीने का होश है, न सोने का होश है, तो इस कारोबार को सर में यूं जान निकलती और हर शायद जीरो हो जाती। तो कह सो बस को छोड़ दिया, मत देश मदेश फिरे मारा, कसा का अजल का दुखे है, दिन रात बजा कर नकारा, क्या बदिया भैंसा बैल शुदर, क्या गोनी पल्ला सरफारा, क्या गेहूं चावल मोट मटर, क्या आग धुआं और अंगारा, सब ठक ठोड़ा रह जाएगा जब ना चलेगा पंजारा। अपनी कमाइयों में सच कर दो, अपनी कमाइयों में से झूठ को निकालो, अत्यंती को निकालो, खयानत को निकालो, और टाइम बराबर कर दो, अंधाधुंध टाइम ना दो, कुछ अपने लिए वक्त बचाओ, कुछ बच्चों के लिए बचाओ। अगर तुम अकेले भी रहते, फैमिली कोई नहीं, तो अपने लिए तो वक्त निकालो, कुरान पढ़ो, कुछ सीरत पढ़ो, कुछ दीन पढ़ो, कुछ तबलीग में जाओ, कुछ मस्जिद में आओ। रिस्क को बढ़ाने के सिर्फ यही असबाब नहीं है कि बड़े बड़े कारोबार हो। बहुत आपको आसान नुस्खे बताता हूँ, आसान जो मेरे नबी ने बताया। एक सहाबी है, या रसूलुल्लाह, उरीद अन युवस्सा अलैया रिस्क, मैं चाहता हूं मेरा रिस्क बढ़ जाए, रिस्क बढ़ जाए। तो आपने फरमाया, अली मारा कहा युवस्सा अलैया रिस्क, तू बाबूजू रहा का तेरा रिस्क बढ़ जाए। जुल्कर्ण ने कहा जोर लगता है, एक रोड़ा फंस, और तुम बाबूजू रहो तुम्हारा रिस्क बढ़ जाए। अब चूंकि ये बात तारिक जमील की नहीं है, अगर अच्छा मैं टेस्ट करता हूं, देखता हूं, ये बात उसकी है जिसकी बात को टेस्ट नहीं किया जाता, उसको यकीन के साथ किया जाता है। अगर तुम यकीन से करोगे तो नतीजा देखोगे, अगर टेस्ट करने लोगे तो पता नहीं बदला कि नहीं बदला, तो फिर तो वो मौलवी वाला हाल होगा। ये कोई देहाती था बेचारा, देहाती से साथ होते हैं तो दरिया पार जुमा पढ़ने आते हैं कश्ती पैदल, तो मौलवी साहब ने वास बेचेड़ा बिस्मिल्लाह पढ़ के पानी बढ़ जाए पाँव तो काम ही आसान हो गया। तो वो कश्ती लेता था, तो वो अगर हो गया उनका बिस्मिल्लाह और पानी पे पांव रखा, पानी का निकला, तो अगले जुमे आया हमारे साथ, आपकी बड़ी मेहरबानी, बड़ा शुक्रिया, आपने मेरा मसला आसान कर देगा। कैसे? तो आपने कहा था बिस्मिल्लाह पढ़ो हर शह पार, तो मैं गया था, मैं तो पार हो गया। नहीं नहीं कोई नहीं, कितने कहने वाला क्या हो गया, चल मैंने में भी खा, तो वो गया होने का बिस्मिल्लाह, वो भी अखबार, फिर वहां से अखबार इधर व्हाट्सएप करने लगा, आओ कमेंट तो पहले रस्सा बंद में था। तो जो ऐसे वजू करेगा उसका नहीं पड़ेगा, कहेगा मेरे नबी का फरमान है, हाँ हो गया, अल्लाह करके दिखा। अल्लाह रिस्क देने के लिए भी तुम्हारी दुकान का मिलता है, तुम्हारी डिग्री का मिलता है, आसमान से उतारते हैं। पसन्ना बेना हम नरेशा, हम हैं जो लोगों में रिस्क को तकसीम करते हैं। हम मालिक अल-मुल्क, तुत्ति अल-मुल्क मन तशा, वतंज़िउ अल-मुल्क मिम्मन तशा, वतुइज़्ज़ु मन तशा, वतुज़िल्लु मन तशा,
بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب جس کو چاہے بادشاہ بھی دے دے جس سے چاہے چھین لے جس سے چاہے عزت دے جس سے چاہے ذلیل کرے جس سے چاہے بلند کرے جس سے چاہے پست کرے جس کا چاہے رزق بڑھا دے جس کا چاہے رزق گھٹا دے رات کو لمبا کرے کوئی چھوٹا نہ کر سکے وہ دن کو لمبا کرے کوئی چھوٹا نہ کر سکے وہ بڑھاتا ہے کوئی گھٹاتا نہیں وہ گھٹاتا ہے کوئی بڑھاتا نہیں اس یقین کے ساتھ جب چلو گے کاروبار میں تو خود ہی اعتدال آ جائے گا اور یہ راستہ بتا رہا باوضو رہو اللہ رزق دے پھر اور کیا ہوگا جو باوضو رہتا ہے اللہ سے محبت کرتا ہے پھر اور کیا ہوگا جو باوضو سوتا ہے دو فرشتے اس کے ساتھ سوتے ہیں اور اس کے لیے ساری رات دعائیں رحمت کرتے رہتے ہیں اور کیا ہوتا ہے ایک دفعہ شیطان آیا ہمارے نبی کی خدمت تو آپ نے اس سے پوچھا مزاق کا تیرے دشمن کی طرح کہنے کا 15 آپ نے پوچھا کون کون سے پہلا نمبر آپ پہلے دشمن تو آپ نے پھر اس نے کہا وہ مسلمان مرد ہوئی عورت جو ہر وقت باوضو رہتا ہے وہ بھی میرا بہت بڑا دشمن ہے تو چھوٹا سا عمل بتا دو یقین کے ساتھ کرو آپ اس کا اثرات دیکھو گے پھر آپ نے فرمایا جو یہ چاہے اس کی عمر لمبی ہو اور نہیں چاہتی جو یہ چاہے اس کا رزق زیادہ ہو اور نہیں چاہتی جو یہ چاہے موت کے بعد اس کی یاد اچھی ہو یہ بہت نہیں چاہتا تو اپنے ماں باپ کی خدمت کرو اور اپنے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرو جو یہ چاہے اس کی عمر لمبی ہو کوئی پیسے سے عمر بڑھا سکتا جو یہ چاہے اس کا رزق زیادہ ہو جو یہ چاہے موت کے بعد اس کے تذکرے اچھے ہوں تو ماں باپ کی خدمت کرے اور رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرے یہ میں آپ کو وہ عمل بتا رہا ہوں جس سے میرا رب رزق بڑھاتا ہے صرف رزق نہیں عمر بھی بڑھاتا ہے محبت بھی بڑھاتا ہے تو بھائیو ایسے نہ دنیا کے پیچھے دوڑو